आलिया बहुत गुस्से वाली थी। वो हर वक्त गुस्से में ही रहा करती थी। ये है अहमद। अहमद के माँ बाप नहीं हैं, जिस वजह से वो अपनी भाभी और भैया के साथ रहता है। आलिया के अकड़ू स्वभाव की वजह से अहमद बहुत परेशान रहा करता था। मैं तो घर की नौकर हूँ ना, सारा दिन काम करने के बावजूद जब मशीन में सारे कपड़े धुल गए हैं, अब तुम्हें याद आया है शर्ट देना। आलिया भाभी, मैंने कल आपको बोला था जब कपड़े धोने लगे तो मुझे बता देना। मैं रेडियो या टेलीविजन तो नहीं जो हर बात की तुम्हें खबर दिया करूं। खबर रखनी होती है या खबर रखने वाली कोई ले आओ। मैं तुम्हारी नौकर नहीं जो तुम्हारे सारे काम करूं। तभी पास में रहने वाली पायल आती है। अहमद, जल्दी चलो, पापा की तबीयत बहुत खराब है, वो कुछ बोल भी नहीं रहे। क्या? अच्छा, तुम घबराओ नहीं, मैं देखता हूँ। पायल और अहमद पड़ोसी होने के साथ साथ बहुत अच्छे दोस्त भी थे। दोनों बचपन से पले बढ़े थे और वो बहुत अच्छे दोस्त थे। लेकिन अब पायल के सर पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा, क्योंकि उसकी पहले माँ तो थी नहीं। अब पायल के सिर से उसके बाप का भी सर से साया उठ गया था। लेकिन जाते जाते पायल की शादी अहमद से करवा गए। ये लो, एक निकम्मे का खाना पीना थोड़ा था कि अब शादी भी उस घर में की जो बहुत गरीब है और ना दहेज लाई है। आलिया, धीरे से बोलो, कमरे से बाहर आवाज जा रही है। अहमद सुबह ही बोल रहा था कि मैं नई नौकरी ढूंढ रहा हूँ, जब मिलेगी वो काम कर लेगा। कितने दिनों से कह रहा है, मिली तो नहीं। अब एक बोझ थोड़ा था, दूसरा भी उठाऊं। आलिया की बातें पायल और अहमद ने सुन ली। वो सुनकर बहुत दुखी हो गए। कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए। अब आलिया उन्हें बात बात पर डांटने लगी। एक दिन, ये लो, तुम लोग नमक से खा लो, क्योंकि सब्जी तो खत्म हो गई है ना। आप ये तो नहीं कर सकते कि हम अपने हिस्से की भी सब्जी तुम लोगों को दें। तुम्हें पता तो है तुम्हारे भाई एक कमाने वाले हैं और हम 4 खाने वाले। मैं बच्चों के लिए दूध ब्रेड भी नहीं खरीद सकती। महंगाई इतनी हो गई है, अब मुझसे नहीं तुम लोगों का खर्चा उठाया जाता। अब खुद कमाओ और खुद खाओ। भाभी, मैं जब से यहाँ आई हूँ आप मुझसे एक ही ताना देती हैं कि हम दोनों आप पे बोझ हैं। मुझे बुरा लगता है जब आप ये बात करती हैं। अहमद, हम अब इस घर में नहीं रहेंगे। भाभी जी कितनी परेशान होती हैं हमारी वजह से। अब हमारे बाबूजी के घर चलते हैं, वहाँ किराया दे लेंगे। अब मुझसे और ताने नहीं सुने जाते। नहीं सहे जाते ताने तो निकल जाओ ना। मैंने तुम दोनों को मना किया हुआ है। मुझे अब तुम लोगों और बर्दाश्त नहीं होते। निकल जाओ मेरे घर से। अब पायल और अहमद आलिया के किराए के घर पर रहने लगे। अब काम करना तो जरूरी था। घर का खर्च कैसे चलता और किराया कैसे देता, इस वजह से आलिया उससे कहती है, अरे सुनो, जो पापा काम करते हैं वही तुम कर लो। पापा बाजार से छोले भटूरे बनाकर बेचते थे, तुम भी वो कर लो, थोड़ा खर्च तो चलेगा। जैसे पापा काम करते थे वैसे करो। मैं तुम्हें बता दूंगी कैसे पापा काम करते थे। ठीक है, तुम मुझे बता देना तुम्हारे बाबा कैसे काम करते थे, मैं वैसे ही लगा लूंगा। वैसे तुम्हें कितनी परेशानी हो रही है ना मेरी वजह से। नहीं, परेशानी किस बात की। अल्लाह ने जो चाहा होगा वही सबके लिए बेहतर होता है। जो अल्लाह ने चाहा वो भी हमारे लिए बेहतर है। अगले ही दिन से अहमद ने अपने ससुर का काम छोले भटूरे का संभाल लिया। पायल भी घर के सारा काम करके अहमद की मदद करने के लिए ठेले पर आ जाती है। अरे बेटा, यहाँ तो एक बुजुर्ग नहीं था ठेला लगाता। जी अंकल, वो मेरे ससुर जी थे। उनका कुछ ही दिनों पहले ही देहांत हुआ था। अब उनकी जगह मैं ठेला लगाने लगा हूँ। बेटा सच बताओ ना, बहुत खुशी हुई है कि तुमने अपने ससुर का काम संभाला है। शाबाश बेटा।
ان کے وہی پرانے گاہک آنے لگے جو اس کے سسر سے کھایا کرتے تھے۔ ان کی اب اچھی خاصی کمائی ہونے لگ گئی، وہ اچھا خاصا کھانے لگ گئے۔ لیکن اس کی بھابھی یہ دور سے ہی دیکھ کر جل رہی تھی۔ وہ من ہی من میں سوچ رہی تھی کہ ان کا کام کیسے خراب کروں۔ بھابھی، یہ نا میں آپ کے لیے مٹھائی لائی ہوں، لاؤ لاؤ مٹھائی دو، مجھے تو مٹھائی بہت ہی پسند ہے۔ اچھا بتاؤ تم لوگوں کا کام کیسے چل رہا ہے؟ بھابھی، بہت بڑھیا چل رہا ہے، بس آپ کی ہی دعائیں ہیں۔ کبھی آئیے نا ہمارے ٹھیلے پر چھولے بھٹورے کھانے۔ ہاں ہاں ضرور کھانے آؤں گی، میرا اپنا ہی تو ٹھیلا ہے۔ عالیہ نے سوچ رکھا تھا کہ احمد کا بنا بنایا گیم کیسے بگاڑنا ہے۔ اگلے دن اس کی بھابھی اس کے ٹھیلے پر آ جاتی ہے چھولے بھٹورے کھانے۔ اس وقت کچھ گاہک چھولے بھٹورے کھا ہی رہے تھے۔ احمد بھابھی سے بولتا ہے، ارے بھابھی آپ آئیے نا۔ ہاں، میں نے سوچا میرے دیور نے نیا کام کھولا ہے، ذرا دیکھنے آ جاؤں۔ واہ، چھولے بھٹورے کی خوشبو کتنے مزے کی ہے، خوشبو سونگھ کر بھوک لگ گئی۔ رکو بھابھی، میں آپ کے لیے ایک تھالی لگا دیتا ہوں۔ احمد نے اپنی بھابھی کے لیے بڑے پیار سے چھولے بھٹورے کی ایک پلیٹ لگائی، مگر عالیہ نے اپنی ساڑی میں سے چھپکلی نکال کر چھولے بھٹورے میں ڈال دی اور پھر زور سے چلانے لگی، ارے ارے کھانے میں چھپکلی، ارے ارے کوئی بھی نہ کھاؤ، مٹر پنیر میں چھپکلی ہے، یہ زہریلا کھانا ہے۔ ارے دیور جی، آپ ایسا کھانا بنا کر دیتے ہیں؟ ارے ارے مٹر پنیر والے ذرا بھی خیال نہیں رکھتے کھانے کا، کتنی صاف صفائی سے تم ہمیں جھوٹ بول کر کھانا کھلایا کرتے تھے۔ اگر ہمیں پتا ہوتا تو ہم کبھی بھی نہ تمہارے چھولے بھٹورے کھاتے۔ چلو چلو، اس کو سارے پولیس میں لے جاؤ۔ بھابھی، آپ میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہی ہیں؟ مجھے پتا ہے آپ جان کے کر رہی ہیں۔ میں اور میری بیوی بہت اچھے سے کھانا بناتے ہیں، ہم چیزوں کو بار بار دھوتے ہیں، میں کبھی بھی ایسا نہیں کر سکتا۔ ادھر پائل بھی سارا گھر کا کام کر کر آ جاتی ہے۔ ارے دیور جی، اگر تمہاری غلطی ہے تو میں تمہاری سائیڈ نہیں لوں گی۔ ارے بھابھی جی، کیسے بات کر رہی ہیں؟ آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ میری پتی کا سارا کام بگاڑ رہی ہیں۔ کہاں ہے وہ چھپکلی؟ دکھائیں مجھے۔ ارے نہیں نہیں، یہ تو چھپکلی میری کٹوری میں ہے، تم رہنے دو، یہ میں پھینک دیتی ہوں۔ ارے سب گاؤں والوں، یہ دیکھو، یہ تو چھپکلی نکلی ہے، تم لوگ ایسے ہی میرے پتی پر الزام لگا رہے تھے، یہ لو ہاتھ میں لگا کر دیکھو نکلی ہے کہ اصلی۔ ارے ارے، یہ تو واقعی ہی نکلی چھپکلی ہے، ہم سے اس نے جھوٹ بولا ہے۔ ارے ارے پولیس بلاؤ، اس عورت کو پکڑواؤ، اس نے ہم سے جھوٹ بولا۔ بھابھی، آپ کو ابھی بھی میں پولیس کے حوالے کر سکتی ہوں، لیکن میں آپ کی طرح گھٹیا نہیں۔ جائیے، آج کے بعد ہمیں اپنی شکل مت دکھائیے، مجھے تو بھابھی کہنے لگے بھی آپ کو شرم آ رہی ہے۔ جائیے، آج سے بعد آپ کا ہمارا رشتہ ختم۔ عالیہ شرمندہ ہو کر واپس چلی گئی۔ اب احمد اور پائل بہت اچھے سے کام کرنے لگ گئے۔